जामे हकाइक के साथ दूर अंदेश माहिरीन के तबसरे और तज्जिए। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। अस्सलाम वालेकुम। नवाज शरीफ ने इक़्तिदार से निकलने के बाद वोट को इज्जत दो का नारा लगाया था, जिससे उनको अवामी पजीराई भी मिली, लेकिन फिर उनके बयानिए की शिद्दत में सियासी ज़रूरतों की वजह से इजाफा भी हुआ और कमी भी आई। ख़ासतौर पर लंदन से वापसी के बाद से नवाज शरीफ के रवैये में एक तब्दीली देखने में नजर आई। अगरचे अब भी वो दबे लफ्ज़ों में आए रोज़ शिकवे शिकायत करते हैं और गुज़श्ता दिनों उन्होंने ये सवाल किया कि अगर वज़ीर आज़म जेलों में जाएँ और रोज़ रोज़ उन्हें बदला जाए तो मुल्क कैसे चलेगा। उन्होंने ये भी शिकवा किया कि करोड़ों अवाम के नुमाइंदे को निकाल कर फेंका, हमें तो आप आंखें बंद करके निकालते हो। दूसरी तरफ नवाज शरीफ ने मुबैना ज़्यादतियों के मदावे के लिए अदालत से भी रुजू कर रखा है, जहां उनकी सज़ा मुअत्तली की अपीलों की समाअत हुई। नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज़ ने यह मौक़िफ़ अपनाया कि नैब ने गवाहों के बयानात के अलावा कोई ठोस शवाहिद पेश नहीं किया। हमारा मौक़िफ़ यही रहा कि चार्ज भी गलत फ्रेम हुआ। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक ने ये रिमार्क्स दिए कि माज़रत के साथ न चार्ज सही फ्रेम हुआ, न नैब को पता था कि शवाहिद क्या है। ताहम सियासी फ्रंट पर नवाज शरीफ को लाडले होने और अपने बयानिए से पीछे हटने पर तनकीद का सामना भी है। आज भी पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह ने यह कहा है कि मियां साहब ने 2014 में ये स्लोगन दिया था कि वोट को इज्जत दो, क्या वो दे रहे हैं। नवाज शरीफ के हालिया रवैये और बयानिए की मुनासबत से ही हमारा जो आज का पहला और बड़ा सवाल एक्सपर्ट्स के लिए वो कुछ यूँ हो, क्या नवाज शरीफ वोट को इज्जत दे रहे हैं। मैं पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। प्रोग्राम में मेरे साथ आज मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफ साहब, फैसल हुसैन साहब और मोहम्मद इलियास साहब। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। अयाज साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी, चूँकि हम बारहा बात कर चुके हैं। नवाज शरीफ साहब जब लंदन से पहले जब उन्होंने बात की और उनका बयानिया कुछ और था, थोड़ा सख्त और जारहाना उनका अंदाज़ था। उसके बाद पाकिस्तान आते आते उन्होंने कहा जी मैं इंतकाम की सियासत पर यकीन नहीं रखता, मैं आम आदमी की खिदमत करूँगा, आवाम को डिलीवर करूँगा। लेकिन जब भी वो बात करते हैं तो उनके लहजे में ये तलखी हमें ज़रूर नज़र आती है कि उनको डिलीवर नहीं दिया गया, ना तो वज़ीर आज़म को मुद्दत पूरी करने दी जाती है। इस सारे बिहेवियर को सामने रखते हुए और जो उन पर लाडला प्लस का टैग है और जो खुर्शीद शाह साहब कह रहे हैं कि उनका बयानिया तो वोट को इज्जत देने का था, लेकिन वो कर क्या रहे हैं, तो आपके ख्याल में वाकई नवाज शरीफ वोट को इज्जत दे रहे हैं? देखिए, नवाज शरीफ साहब की तलखी तो समझ में आती है, ज़ाहिर है जिस तरह से निकाला गया उनको, और मैं उनकी इस बात से भी इत्तफाक करता हूँ कि अगर इस तरह वज़ीर-ए-आज़म को निकाला जाए तो कैसे इस्तेहकाम आ सकता है। सियासी इस्तेहकाम नहीं आता तो ज़ाहिर है मुआशी इस्तेहकाम भी बड़ा मुश्किल हो जाता है, वो आप कैसे लेके आएंगे। लेकिन वो जो आप जिस बयानिए की बात कर रही हैं वो मतलब उन्होंने अभी शुरू ही किया था वहाँ लंदन से, और उसके बाद उन्हें समझा दिया गया कि नहीं, हालात अभी वो नहीं है, आप इसको फ़िलहाल दफन कर दें, और इसलिए वो आपको पता है उसके बाद से चीज़ें और तरफ जा रही हैं। ज़ाहिर है जब आप डील करके आते हैं तो फिर बयानिए की कुर्बानी तो आपको देनी पड़ती है, क्योंकि बयानिए की कुर्बानी नहीं देंगे तो फिर डील हो नहीं सकती। ज़ाहिर है मतलब एक इम्कान ये था कि जब डील हो रही थी तो नवाज शरीफ साहब ये कह सकते थे कि जी ठीक है, ये 5 और ये 2 इन लोगों को तो मैं पब्लिकली तनकीद का निशाना भी बनाऊंगा क्योंकि ये मेरे साथ इन्होंने ज्यादती की है, बाकी ठीक है हम मामलात में मिलके चलते हैं। लेकिन बहरहाल उन्होंने ये मुनासिब समझा कि जो उन्हें कहा गया उसके मुताबिक उन्होंने बिहेव किया और अभी तक कर रहे हैं। दबे लफ्ज़ों में कहना तो ज़ाहिर है वो बंदा कहता ही रहता है। एक उनकी इस बात से भी मैं इत्तफाक करता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म को इस तरह नहीं निकालना चाहिए, लेकिन इस बयानिए में भी वज़न तब ज़्यादा हो सकता है जब वो एक वज़ीर-ए-आज़म एक्स प्राइम मिनिस्टर इस वक्त जेल में पड़ा हुआ है, और ये तासुर आम है कि इनकी ख्वाहिश पे पड़ा हुआ है कि जब वो मरियम साहबा बात करती थी बार बार कि जी वो लेवल प्लेइंग फील्ड हमें उसी तरह से दी जाए, और कई दफ़ा हमने ये डिस्कस भी किया है कि जिस तरह नवाज शरीफ साहब जेल में थे, मरियम साहबा जेल में थी जब इलेक्शन हो रहे थे, तो उसको जो पिछला प्राइम मिनिस्टर है उसको भी जेल में होना चाहिए। ये बिल्कुल, ये तो मतलब इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि इन्होंने इस तरफ बार बार वो कह के, और अल्टीमेटली फिर वो वक्त आया कि जब हमने देखा कि एक्स प्राइम मिनिस्टर को गिरफ्तार कर लिया गया और वो लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई। लेकिन जब आप वज़ीर-ए-आज़म की बात कर रहे हैं तो वो फिर सारे वज़ीर-ए-आज़म की बात होती है। वो ये नहीं होता कि किसी एक को एक्सक्लूड कर दें आपके, नहीं वो प्राइम मिनिस्टर ठीक है, उसके साथ जो हुई, बाकियों के साथ जो हुई वो ज्यादती है, और स्पेशली जो मेरे साथ हुई वो ज्यादती है। इस तरह से फिर बयानिया मेरी जाती राय है, आप इख्तलाफ कर सकती हैं इससे, उसमें मजबूती आती नहीं है।
وہ ظاہر ہے آپ پھر ایکسکلوڈ کر رہے ہیں کسی ایک کو، اور صرف آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ زیادتی آپ کے ساتھ ہوئی. اسی لیے آپ کو آج لاڈلا پلس کہا جاتا ہے، کیونکہ جی آپ، اور یہ تاثر بھی، یہ بھی ہم بارہا ڈسکس کر چکے ہیں کہ ان کے آنے سے پہلے یہ تاثر بننا شروع ہو گیا تھا کہ وہ بس آئیں گے اور آ کے وہ پرائم منسٹر بن جائیں گے چوتھی بار. اور وہ جو سلیکٹیبل کی وہ میں نے ٹرم یوز کی تھی، وہ تو اسی طرف اشارہ ہے. الیکشن اگر ہونے ہیں فری اینڈ فیئر تو ہمارے یہاں ہمیشہ سے ہوئے ہیں اور اسی طرح سے ہوئے ہیں. ہم صرف 2018 کے الیکشن کو بنیاد بناتے ہیں. میرے حساب سے تو سارے الیکشنز ہی اسی طرح ہوئے ہیں کہ جب کسی کو سلیکٹ کرنا ہوتا ہے بس طے کر لیا جاتا ہے. 19-20 ہوتا ہے، کہیں سیٹیں کو 2-4 آپ نے زیادہ دینی تھی وہ کم ہو گئیں، ورنہ یہی ہوتا ہے کہ جو طے شدہ ہوتا ہے اس کے مطابق ریزلٹس آ جاتے ہیں. ٹھیک. جی عامر صاحب پھر یہ اس بات میں پوائنٹ تو ہے کہ اگر آپ ایک کہہ رہے ہیں کہ یہ زیادتی ہوئی کہ پرائم منسٹر کروڑوں عوام کا نمائندہ اس کو نکال دیا جاتا ہے، تو پھر باقی بھی تو وہ زیادتی صرف آپ کے ساتھ نہیں ہوئی، باقی جماعتوں کے بھی پرائم منسٹر جن کو نکال دیا گیا، پھر اس کو بھی ان کو کنسیڈر کرنا چاہیے. اور یہ جو تاثر ہے کہ مریم نواز لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہی تھی، نون لیگ مانگ رہی تھی، جس کی وجہ سے آج چیئرمین تحریک انصاف جیل میں ہے، یہ کس حد تک درست ہے؟ اور کیا یہ رویہ جو اب نواز شریف صاحب کی پچھلی یہ جو 2-4 دن پہلے کی ایک خطاب ہے اس میں نظر آیا، وہ کبھی جارحانہ ہوتے تھے، کبھی شکوہ شکایت، لیکن دبے الفاظ میں کھل کر بات نہیں کرتے ہیں، تو خورشید شاہ صاحب کا سوال پھر ویلڈ ہے؟ کیا وہ ووٹ کو عزت دے رہے ہیں؟ وہ آپ کی اس گفتگو کے درمیان میں مجھے یاد آیا کہ وہ کہتے ہیں نا کبھی خوشی کبھی غم، تو پپو یار تنگ نہ کر، پاس کر یا برداشت کر، یہ بسوں پہ لکھا ہوا ہوتا ہے. تو یہ سچویشن پاکستان میں ہے اس وقت. تو بھائی اگر آپ کر سکتے ہیں لاڈلے کو کراس تو کر لیں، آپ کا دل کرتا ہے تو آپ جیل توڑ لیں. آپ پاکستان کی اسٹیٹ پہ حملہ کر سکتے ہیں تو آپ کو جیل توڑنا کیا مسئلہ ہے؟ آپ نیکسٹ اسٹاپ اڈیالہ کا گانا بناتے ہیں لوگوں کے لیے، تضحیک کے لیے، اور قدرت آپ کو وہاں پہنچا دیتی ہے. تو یہ کچھ سیکھنے کا مقام ہے، یہ لڑنے یا لڑانے کا مقام نہیں ہے. آپ کو سوچنا چاہیے کہ جو وزرائے اعظم کی بات ہو رہی ہے انہیں کبھی فوج نکالتی ہے، کبھی انہیں عدالتیں نکالتی ہیں. ایک کو آئین کے اندر لکھے ہوئے طریقہ کار کے مطابق عدم اعتماد سے نکالا گیا، تو اس کے اوپر اگر لیول پلینگ فیلڈ مانگنی ہے تو مانگیں. یہ بھی ہر ایک کا رائٹ ہے کہ جی ملا دیں اس کو. آج آپ نے ابھی کورٹ کا بھی ذکر کیا، تو میں آپ کو ایک بات شاید میں 3-4 سال میں کئی دفعہ یہ کر چکا ہوں، آج پھر کرتا ہوں، کیونکہ آج اتفاق سے ہائی کورٹ میں وہ ذکر ہوا کہ نہ نیب کو پتا تھا اور نہ اس کو احتساب عدالت کو پتا تھا، کیونکہ اس میں کہا گیا کہ جی یہ کرپشن بھی نہیں ہے اور ایسٹ جو ہیں بیانڈ دا مینز ہیں، تو وہ ختم ہو گیا کیس وہاں پہ. لیکن میں نے یہ بات بتائی ہے، امتیاز تاجور ہوتے تھے ڈپٹی چیئرمین نیب، چودھری قمر زمان جب چیئرمین نیب تھے، ان کو لاہور بلایا گیا جن کے پاس نگرانی تھی اس کیس کی. انہوں نے کہا بتا دو چیئرمین کو کہ بلا کے توہین عدالت میں سنے بغیر نکال دیں گے. ہم نے جو جے آئی ٹی کی رپورٹ بھیجی ہے اس کا فیتہ کھولے بغیر اسے احتساب عدالت کو بھیج، وہ جانے اور ہم جانے. تو وہ جانے اور ہم جانے میں یہ ہوا کہ خواجہ حارث نے جو کمپلینٹس تھیں ان کی کہ یہ غلط پراسیکیوشن چل رہا ہے لے کے کیس، وہ لکھواتے رہے، اور اس کا فائدہ مریم نواز کو ہائی کورٹ اپیل میں ہوا، جو نواز شریف کو بھی ہونا ہے کہ کوئی چیزیں تھی نہیں، دبڑ گسن تھی، ٹھیک ہے جی 8 مارو اور سزا دے اور مل گئی، اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو پھر آپ کو کہیں نہ کہیں جا کے اگر آج کسی بندے کو 5-6 سال بعد انصاف کی توقع ہو رہی ہے کہ ایک مل رہی ہے، تو اس کے اوپر تکلیف تو مجھے سمجھ آتی ہے، کیونکہ جن لوگوں نے سزائیں دلوائیں وہ تو سارے کے سارے تکلیف میں ہیں، جو اس وقت بولتے تھے لکھتے تھے کہ جناب یہ تو قانون کی پابندی ہو رہی ہے اور یہ اصولوں کی بنیاد ہے، تو ان لوگوں کی تکلیف سمجھ میں آتی ہے. لیکن جن لوگوں نے اس وقت بھی ٹھیک ویو بنایا تھا ان کو آج بھی پتا ہے کہ وہ کیسے ہوا تھا. تو میں بار بار یہ جو بات کرتا ہوں کہ خان صاحب کو پولیٹیکل راستہ لینا ہوگا، ان کے پاس بہت لوگ ہیں، میں آپ کو بتاؤں جو اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کر سکتے ہیں، جو پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے بھی بات کریں، لیکن ان کو اعتماد خان صاحب نے دینا ہے. جب تک اعتماد نہیں دیں گے وہ یہی کچھ فیس کریں گے، الیکشن ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. حافظ طاہر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب پھر اعتماد کریں گے، وہ سیاسی راستہ جس کی بات کر رہے ہیں عامر صاحب وہ لیں گے؟ لیکن جو ہمارا بنیادی سوال، کیا نواز شریف صاحب کی مجبوری ہے یہ بیانیاں جو مفاہمت کا اپنائے ہیں، کیونکہ وہ پہلے تو کہتے رہے ووٹ کو عزت دو، اور وہ جس طرح سے جارحانہ ان کا انداز ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، تو یہ اب وہ مطلب جب عوام میں جائیں گے تو وہ پھر ان سے سوال تو ہوگا نا کہ آپ تو کہتے تھے ووٹ کو عزت دو، تو اب آپ کا یہ رویہ، آپ کا بیانیہ مختلف کیوں ہے؟ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کو پسند کیا جائے گا ان کے اس بیانیے کو نواز شریف صاحب کے؟ حافظ طاہر صاحب
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है, पाकिस्तान की आवाम सब जानती है कि क्या हुआ 2018 में, 2014 में, 1988 में, 1990 में। यहाँ हमारे यहाँ क्योंकि इस बार सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ है, और वो ये है कि एक सोशल मीडिया एक कुव्वत है, और उस कुव्वत के जरिए ऑडियो लेवल बढ़ा दें जरा हाफिज साहब का। जी जी। ज़हन साजी भी हुई है, उस कुव्वत के जरिए एक मसाइल का सामना भी है। लेकिन जैसे अभी आमिर साहब कह रहे थे, ये तो सच बात है ना, हमारे यहाँ मुकदमात जो हैं, एक मुकदमा एक लीडर पर था, उसमें 360 मरतबा एप्लीकेशन आई, कभी बीमारी की, कभी किसी और चीज की, और अदालत ने उसमें छुट्टी दी। 12-12 साल केस चले, उसके बाद बाइज्जत बरी हो गए। तो असल मसला ये नहीं है, मसला ये है कि क्या इस मुल्क को ऐसे ही चलना है या इस मुल्क में को बेहतरी आनी है। अगर इमरान खान साहब अपना रवैया बदले, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ। रमजान में जो हमारे सदर मुमलिकत हैं, उन्होंने किसी से बात की कि कोई मुफाहमत की बात चलाए, तो उनको कहा गया कि जनाब बात ये है कि मुफाहमत की बात करनी है तो चले पॉलिटिकल पार्टियों की भी जिम्मेदारी उठाएं, एस्टेब्लिशमेंट की भी कोई लोग उठा लेंगे, खान साहब की जिम्मेदारी कौन उठाएगा? आप उठाते हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं तो नहीं उठाता हूँ। तो खान साहब की जिम्मेदारी कौन उठाएगा? खान साहब को अगर आप इस सारे अमल में मैदान बिठाएं टेबल के ऊपर भी, तो क्या खान साहब उस पर कायम रहेंगे? ये एक मसला है जो हकीकी मसला है। बाकी वोट को इज्जत दो ना दो, ये करो वो करो, यहाँ ये बहुत से नारे आए ना, जमहूरियत, मार्शल्लाह, फला फला, यहाँ निज़ाम ऐसे ही चलता आया और ऐसे ही चलता रहना है। सच बात वही है जो हकीकत बात है कि यहाँ एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर ये हुकूमत आप चला सकते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर आप आते हैं। अब इस बार बहुत अच्छी फिजा बन गई है, मुझे सिर्फ 1 मिनट दे दें। जी जी। बहुत अच्छी फिजा बन गई है आपके दोस्त ममालिक जो है सिपा सलार की वजह से, इसमें कोई शक नहीं है। ऐसे हम इधर से उधर करें, कोई मुल्क नहीं कह रहा कि फलाना आएगा तो तब हम पैसे देंगे, कि फलाना आएगा तो तब इन्वेस्टमेंट आएगी। सब ने सिपा सलार जनरल हाफिज आसिफ मुनीर साहब और उनकी टीम पर इत्मीनान किया है। अगले 2 से 3 हफ्तों में आप देखेंगे कि बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंटें शुरू हो जाएंगी। पाकिस्तान को आगे बढ़ना है तो बहरहाल आपको मुफाहमत की फिजा को बनाना होगा, लेकिन उसके लिए सबको सोचना होगा और सबको फिक्र करनी होगी। सही है जी फैसल साहब, ये बात तो दुरुस्त है कि सबको सोचना है। अगर मुफाहमत की फ़ज़ा ही बनानी है पाकिस्तान के अंदर, और हम जो इस्तेहकाम की बात करते हैं, चाहे वो सियासी है चाहे वो मुआशी, तो तमाम स्टेक होल्डर्स की जिम्मेदारी है। फैसल साहब, आपके ख्याल में नवाज शरीफ साहब वोट को इज्जत दे रहे हैं? जो एक खुशी शाह साहब का भी ये सवाल है, और जो उनका अंदाज़, लबो लहजा, और वो जहाँ से चले थे और अब वो जिस तरफ जा रहे हैं, उस सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए। देखिए, दोनों बातें सही हैं। जिस तरह नवाज शरीफ साहब को निकाला गया, अब आपको तारीख से तो नहीं लड़ सकते। तारीख कहती है कि उनको जो है वो गलत अंदाज में निकाला गया। अब ये तारीख का फैसला, और आपको तारीख से नहीं सर फोड़ना चाहिए। हम लोग फोड़ते हैं, ठीक है, बिल्कुल जो है उनको किसी खास मकसद के लिए हो सकता है कि फैसला सही हो गलत हो, हम फैसले की उस पर बात नहीं करते, लेकिन एक खास हदफ था जिस मकसद के लिए नवाज शरीफ साहब को या नून लीग को जो है उस पॉलिटिकल प्लेटफार्म से जो बाहर करना मंशा था वो किया गया, इसमें कोई डिबेट नहीं है। लेकिन बाद में जो कुछ हुआ, अदालतों का जो इस्तेमाल हुआ, जैसे शायद नवाज शरीफ साहब की जिस तरह रवानगी हुई, तो वो भी तो कोई तारीख का ही हिस्सा है। फिर नवाज शरीफ की आमद के मौके पर जो एयरपोर्ट पे अदालतें लगाई गई, ये भी तो तारीख का हिस्सा ही बन रहा है ना। तो इससे भी आप इनकार नहीं कर सकते। गलत चीज का तासुर कभी भी गलत काम करके दुरुस्त नहीं किया जा सकता, लेकिन हमारे यहाँ करने की कोशिश की जा रही है। ये हम सब के लिए जो हम बात कर रहे हैं ना, सब बैठ के बात करें और अच्छा रास्ता निकालें, पाकिस्तान के लिए रास्ता निकालें, तो वो रास्ता उसी सूरत में निकल सकता है कि जब किसी तरह सारे स्टेक होल्डर जो है उसके लिए सिम दुरुस्त करें अपनी। लेकिन ये जो नवाज शरीफ साहब के हवाले से ये तासुर है कि वो लाडला प्लस है, सिलेक्टेड है, ये मौजूदा इस वक्त की जो सूरत हाल है नून लीग के हवाले से, तो इसमें नवाज शरीफ साहब को ये तासुर जो है सूट करता है। उनको ये तासुर की नफ़ी करनी भी नहीं चाहिए। यही तासुर या यही हकीकत जो है उनको इक़्तिदार की मंजिल तक जो है वो ले जा सकती है। इसके अलावा तो नून लीग के पास अब कोई रास्ता नहीं है
इस वक्त वो वोट को इज्जत देने के चक्कर में पड़ गई, तो उसके लिए तो फिर अपनी आबाई सीटें निकालना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा, जो सूरत हाल चल रही है। तो नून लीग को जो हमारे मुल्क में सियासत क्या है, सियासी जमातों की, हमारे मुल्क में सियासी जमातों की जो सियासत है वो जमहूरी इक़्तिदार को बचाने के लिए नहीं है, वो जमहूरियत को जो है वो बचाने के लिए नहीं है, इक़्तिदार में पहुंचने के लिए है ना, वो चाहे वो रास्ता कहीं से भी जाता हो। ठीक है, नून लीग को इस वक्त जो एक रास्ता मिला है इक़्तिदार में जाने का, वो लाडला बन के और सिलेक्टेड बन के मिला है, तो उस रास्ते को नून लीग इख्तियार कर रही है। पाकिस्तान की सियासत है, पाकिस्तान के ज़मीनी हालात है, पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, इसमें उनको यही रास्ता है, यही सूट करता है। ये रास्ता जो है वो इमरान खान को सूट करता था, उन्होंने इख्तियार किया। आज भी इमरान खान की जो जंग है वो इसी रास्ते के हसूल के लिए। बिलावल साहब जो चीखते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है, वो भी यही रास्ता मांगते हैं, लेकिन इस रास्ते पर इस वक्त जो है वो नून लीग का जो है वो कब्जा है, किसी और को जो है वो एंट्री नहीं दे रहे। अकेले इस वक्त इस रास्ते पे जो है वो दौड़ रहे हैं और इस रास्ते से वो पहुंच जाएंगे। लेकिन ये हाफिज साहब की ये बात जो है ना वो बिल्कुल दुरुस्त है कि इमरान साहब को सबसे ज्यादा जो नुकसान पहुंचाया है ना, और जो मुस्तकिल पहुंचाया चला जा रहा है, उनका मिजाज है। उनके अपने भी जो है ना उनके ऊपर या उनकी जबान पे एतबार नहीं करते, क्योंकि वो मुनर्रिफ हो जाते हैं, वो मुकर जाते हैं। ये उनकी माजी की मिसालें हैं। सही। तो ये खुद उनको अपने रवैये पे ना नजरसानी करनी पड़ेगी कि भाई अब इस वक्त उनके पास नजरसानी करने का भी टाइम नहीं है, और नजरसानी हो सकता है उन्होंने कर भी ली हो, लेकिन किसी को इस बात पे यकीन करने के लिए इस वक्त वो नहीं है कि भाई यकीन भी कर ले, आखिर उन्होंने अपने रवैये में नजरसानी कर ली होगी। तो उनको कुछ वक्त का इंतजार करना पड़ेगा। इस वक्त इमरान खान साहब का इस वक्त वक्त नहीं है। ठीक है, अभी जिसका वक्त है उसको इनिंग खेलने दे फिलहाल। सही है रियाज साहब, अभी जिनका वक्त है वो खेलें, और ये जिस तरह आप फैसला कह रहे हैं उनको सूट भी करता है और उस तासुर की नफ़ी भी नहीं होनी चाहिए। लेकिन एक बयानिया जो बड़ा मकबूल हुआ था नून लीग का, वोट को इज्जत दो, ज़ाहिर है सवाल तो उस पर भी उठाए जाएंगे जो खुर्शीद शाह साहब ने भी सवाल किया। तो आपको लगता है ये सिलेक्टेड लाडला, ये जो छाप है, ये क्या चैलेंज बन सकती है, कितना बड़ा चैलेंज है नवाज शरीफ साहब के लिए? देखिए जी, नवाज शरीफ साहब इस सारी चीज़ें उनको समझ है कि जी कि सिलेक्टिव हैं या इलेक्टिव हैं, जो भी हैं, इसी तरह उनको पता था। उन्होंने अपना बयानिया चेंज किया, ज़ाहिर है वो मुल्क में आए हैं, उन्होंने आके अपना शुरू किया, उनको पता है कि उनको इक़्तिदार हासिल करना है, और उन्होंने बिल्कुल इसके लिए अपनी कैंपेन स्टार्ट की है। इस वक्त उनको कोई लाडला भी के, सिलेक्टिव के, वो इस बात को नहीं देख रहे और वो अपना काम कर रहे हैं। अभी देखिएगा इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट होगी, लेकिन हमारे यहाँ ये बड़ा गलत है, इसको देखना चाहिए। हम सब सियासी जमातों को ख़ास तौर पर देखना चाहिए। ये नहीं करना चाहिए जो अगर कोई इलेक्ट होके आता है या सिलेक्ट होके आता है तो मुल्क में 5 साल हुकूमत चलने, जमहूरियत को चलने दिया जाए। ये अगर नहीं चलेगी तो इस तरह होता रहेगा। इसका सबसे बड़ा नुकसान क्या है? इससे सबसे बड़ा नुकसान ये है कि जिस तरह हाफिज साहब कह रहे थे कि बाहर से मुल्कों ने हमें पैसा देना बंद कर दिया था, हमें कोई लोन भी नहीं दे रहा था, ये सारी सूरत हाल ख़राब हुई थी। ये गुज़िश्ता 4-5 सालों में हमें IMF के पीछे भाग भाग के जाना पड़ा, हमने लेट कर दिया। सारी सूरत हाल में किसको नुकसान हुआ? इनको तो किसी को, पॉलिटिशियन को किसी को नहीं नुकसान आवाम को हुआ, जो आज के कर्ज़ों के बोझ में मज़ीद दब गई और उसके क्या कहते हैं महंगाई का उनको बर्दाश्त करना पड़ रहा है। आप देख लें इधर लोन कर्जा लेके 24% रेशो है कर्जा लेने की। क्या कोई कर्जा लेगा, क्या देगा वापस, क्या कमाएगा, क्या खाएगा? तो इसलिए पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कोई नहीं करेगा। तो जाहिर है जो इसकी एक जो इनकी जो पॉलिटिकल मूव है, पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी की वजह से नुकसान आवाम को भुगतना पड़ता है। अगर जो भी केस बनाएं, जो जिस तरह भी बनाएं, लेकिन ये देख लें कि केस जो बना रहे हैं उससे फिर कोई एहतसाब करे। जितनी दफ़ा भी किसी को केस बने हैं नैब की जानिब से, आज तक किसी से रिकवरी हुई? बस ये चुप करके अब नैब किधर है? नैब सेटलमेंट करे, आके लोगों से रिकवर करे, बाहर टीमें गई, कुछ जो केस बने थे वो सब ख़त्म, अदालतों की जानिब से बरी हो रहे हैं सारे केसेस। तो टाइम क्या हुआ? टाइम ज़ाया हुआ, आवाम को नुकसान हुआ। यहाँ तो ऐसे केस बनाए जाएं जो सही हो, जिससे रिकवरी हो। अगर मुल्क का पैसा लूटा गया है, उनके एसेट्स बियॉन्ड द मीन्स हैं, तो फिर उसमें पकड़ा जाए। ये ना किया जाए कि उसको छोड़ दिया जाए। अगर एक दफ़ा भी किया जाए तो फिर उसको भरपूर तरीके से किया जाए। जब तक ये इस तरह चलता रहेगा, जिसकी सेटलमेंट हो गई, जो आ गया, जिस पर हाथ हो गया, शफकत हो गई, वो आ गया, उसके बाद जो दूसरे हो रहे सही बात फिर तो ये चीखते रहेंगे। सिस्टम में खामियां हैं, खासतौर पर जो हम देख लें, आज कोई भी नहीं बोला सही बात की है तो बिल्कुल देख लें जी, इसीलिए वो सही बात भी कर गए। बहरहाल जी, ये सिस्टम की खामियां और हम इदारों को मजबूत करने की जब बार बार बात करते हैं तो वो यही है कि हर इदारे को अपनी डोमेन में और ट्रू मीनिंग्स में काम करते हुए नजर आना चाहिए। बुनियादी सवाल, क्या नवाज शरीफ वोट को इज्जत दे रहे हैं या नहीं? एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं वो आपने जाना।
अभी एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे। दूसरा बड़ा सवाल, भारत इंतहा पसंदों के हाथों में चौंका देने वाले इंकशाफात सामने आए हैं। हम सवाल ये रखेंगे कि भारत में परवान चढ़ती इस इंतहा पसंदी पर आलमी बरादरी कब जागेगी। राय लेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। भारत जो एक वक्त सेकुलर रियासत होने के दावेदार था, अब मुकम्मल तौर पर इंतहा पसंदों के नरगे में आ चुका है। मोदी के प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद से अक़लियतों के लिए ज़िंदगी अजीरन बना दी गई है। आए रोज़ कई इंकशाफात हैं जो सामने आते हैं जो ये साबित करते हैं कि पूरे एक मुनज़्ज़म तरीके से भारत में इंतहा पसंद हिंदुत्व नज़रिए को फैलाया जा रहा है। शवाहिद से ये भी पता चलता है कि रियासती सरपरस्ती में चलने वाले हिंदुत्व ग्रुप मुनज़्ज़म दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलविस हैं और ख़ास तौर पर मजहबी अक़लियतों को निशाना बना रहे हैं। हिंदुत्व वॉच के मुताबिक इस साल भारत में मजहबी अक़लियतों के खिलाफ नफरत अंगेज़ जराइम और नफरत अंगेज़ तकारीर के 80% वाक़यात इन रियासतों में पेश आए जहां बीजेपी की हुकूमत है। इसके अलावा मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर जैसे कोरोना वगैरह को वजह बनाया गया और इन तंजीमों को लाखों डॉलर्स इमदाद भी की जाती है जो बाद में अक़लियतों के खिलाफ और उन तंजीमों के मज़मूम मकासद पूरे करने के लिए इस्तेमाल होती है। नाज़रीन, दहशतगर्दी की भरपूर सपोर्ट की वजह से भारत FATF के रडार पर भी है। सिर्फ यही नहीं, कनाडा में सिख रहनुमा के कत्ल में भारत का मुलव्विस होना भी साबित हो चुका है। लेकिन इसके बावजूद जिस पर हम बुनियादी तौर पर बात करने जा रहे हैं कि आलमी बरादरी अभी तक ऐसे इक़दाम नहीं कर सकी जो भारतीय मज़ालिम के सामने ढाल बन सकें। इसीलिए एक्सपर्ट्स के सामने आज का दूसरा बड़ा सवाल, इंतहा पसंद रियासत बनने के दर पे आलमी बरादरी कब जागेगी। लेकिन इस हिस्से में हमें खुसूसी तौर पर ज्वाइन किया हमाद सरफराज, सीनियर सहाफ़ी भी हैं और एक्सप्रेस ट्रिब्यून में ज़ाहिर है वो एडिटर हैं और उनकी ही ये स्टोरी है जिस पर हम बात करने जा रहे हैं। तो मैं सबसे पहले हमाद साहब आपसे ही आगाज़ करूँगी। एक तो ये बताइएगा इस स्टोरी का बैकग्राउंड और जिस तरह से बहुत सारी फंडिंग और जो हम बुनियादी तौर पर बात भी कर रहे हैं कि इसमें फिर आलमी बरादरी कब इसको रोकेगी जिसकी वजह से इसको शय मिलती है भारत को कि वो मज़ालिम करता है और दुनिया के किसी भी हिस्से में वो कुछ भी करता है जिस तरह के इंकशाफात आपकी इस रिपोर्ट में भी हैं। तो कब आपके ख्याल में इस पर एक्शन होगा और कितने बहुत सारे जैसे फंडिंग के हवाले से कनाडा की मैंने एग्जांपल सामने रखी, तो क्या और बुनियादी एस्पेक्ट्स हैं जिसको मद्देनज़र रखते हुए वाक़तन आलमी बरादरी को एक्शन लेना चाहिए और भारत के मज़ालिम बंद होने चाहिए? हमाद साहब। जी शुक्रिया। इसमें पहले तो मैं आपसे ये कहूँगा कि ये कोई अनहोनी चीज़ नहीं है जो हम आज सुन रहे हैं। भारत नरेंद्र मोदी की लीडरशिप के अंदर जब से आया है 2014 से, तब से ये एक ट्रेंड चल रहा है कि स्लोली एंड ग्रेजुअली वो मूव करना चाहते हैं, इंडिया को एक हिंदू नेशन बनाना चाहते हैं, हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं। और उसके इस प्रोसेस में, इस टाइमलाइन में हमने देखा कि कश्मीर के अंदर भी मसाइल बढ़े हैं मुसलमानों के लिए और इंडिया के अंदर भी इटसेल्फ जो हैं वो काफ़ी हद तक मसाइल जो हैं वो मुसलमानों के लिए बढ़ चुके हैं। तो वहाँ अगर देखा जाए तो इसको जो इसकी जो बैकग्राउंड सोर्स है वो RSS है, जो कि BJP और RSS मेरा ख्याल है कि एक ही सिक्के के दो रुख हैं। और मोदी जो हैं उनकी जो आइडियोलॉजी है, जो लीडरशिप है, वो तमाम RSS के उससे आती है, प्ले बुक से। तो अगर उसको देखा जाए और उसको क्लोजली अगर आप उसको स्टडी करें तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी देखने में कि भारत इस मोड़ पे कैसे पहुंचा है। वो सिवाय हिंदू जो क्या कहते हैं फेथ है उसकी डोमिनेंस के अलावा वो और कोई चीज़ सोच नहीं पा रहे हैं इस वक्त। तो ये देखते हुए इससे पहले भी हमने काफ़ी सारी रिपोर्टिंग इस पे की है कि हिंदुत्व और RSS और इंडियन गवर्नमेंट जो है स्पेशली किस तरह इन्वॉल्व रही है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फंड करने के अंदर। कैंपेन्स, इन्फ्लुएंस कैंपेन्स हो गए, मिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन्स हो गए। तो ये एक आई थिंक इनका एक ऑपरेशनल स्टाइल बन गया है पिछले कुछ सालों में नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट का, और BJP से इनका ताल्लुक है और इसके अलावा RSS की आइडियोलॉजी पे ये चलते हैं। तो और इनका पूरा इरादा यही है किया RSS और ये खास तौर पर अगर मोदी के प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद तो ये इतने स्ट्रॉन्ग किस तरह से हैं कि ये मज़मूम मकासद के लिए फंडिंग भी करते हैं और दूसरे ममालिक में भी, जैसे कोरोना की आपने वजह लिखी कि तंजीमों को लाखों डॉलर्स की इमदाद भी की जाती है। तो ये इनके कॉन्फिडेंस की वजह क्या है? मतलब इतने बड़े बड़े मज़ालिम तो बाकी दुनिया जहाँ पर इनकी तंजीमें मौजूद हैं जो इस तरह के मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल हो रही हैं, ये वहाँ उनको परमिशन क्यों मिलती है? इतना कॉन्फिडेंस क्यों है इनमें? जी ये एक बहुत अच्छा सवाल है आपका कि इनमें इतना कॉन्फिडेंस क्यों है। मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त इंडिया की जो एक पोजीशन बनी हुई है अमेरिका की प्ले बुक में
کہ اس کو چائنا کے خلاف جس طرح پراپ اپ کیا جا رہا ہے، اس پورے سینیریو میں اگر آپ دیکھیں تو انڈیا کی جتنی بھی وائلیشنز ہیں امریکہ ان کو آنکھ بند کر کے کیا کہتے ہیں قبول کرنے کے لیے تیار ہے، چاہے وہ ہیومن رائٹس کی ہوں، چاہے وہ کشمیر میں ہوں. اگر آپ کشمیر کو ہی دیکھ لیں تو دنیا کی ایک اوپن ایئر پرزن اس کو کہا جاتا ہے، ایک فلسطین ہے اور ایک کشمیر ہے، لیکن جو ہیومن رائٹس کے جو تمام قوانین ہیں وہ امریکہ جو ہے فی الحال اس طرف سلیکٹیولی اپلائی ہی نہیں کرنا چاہتا ہے، کیونکہ مودی جس طرح کہ مودی ان کا ایک ایلائی ہے، وہ یہ نہیں چاہ رہے کہ اس وقت وہ مودی کو کسی طرح بھی خفا کریں، اور چائنا کے خلاف جو ان کی ایک سرد جنگ چل رہی ہے اس میں وہ مودی کو کھونا نہیں چاہتے ہیں. صحیح. چلیں اب عامر صاحب آپ نے سٹوری جان لی، یہ حماد صاحب نے رپورٹ کیا ہے اس لیے وہ ہمارے ساتھ ہی ہیں. تو بنیادی سوال جو آپ سب کے لیے بھی ہے، اب اس پر ہم نے پہلے بھی بارہا بات کی ہے کہ بہت سے ایسے مظالم اور پاکستان میں ہونے والی جو دہشت گردی ہے بھارت کی، جس کے کئی ڈوزیر دنیا کے سامنے رکھے گئے لیکن دنیا خاموش ہے، کب جاگے گی دنیا عامر صاحب؟ یہ ڈیٹا روز ہے، انڈیا کا کام ہی یہی ہے، وہ جوتے کی نوک پہ رکھتا ہے عالمی قوانین کو، اور مقبوضہ کشمیر پہ ہم ہی نہیں بولتے، دنیا کیا بولے گی؟ ہمارے ہاں کتنی دفعہ ہمارے حکمران بولتے ہیں، ہمارے لوگ بولتے ہیں، کچھ بھی نہیں، بس یو این او میں جا کے ایک تقریر کرنی ہے، سالانہ فنکشن بنا لیا ہم نے کہ تقریر ضرور کرنی ہے اور وہاں پہ بات کرنی ہے. ہم نے ہیومن رائٹس پہ ہی نہیں بات کی مقبوضہ کشمیر کے اوریجنلی. ہمارے ہاں کتنی سٹوریز ہوئی اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوتا، بس جب کوئی ایشو اٹھ جائے اس کے اندر ہاں میں ہاں ملا دی. اور جب دیا تھا تو ورلڈ کپ جیت کے آئے تھے ہمارے وزیر اعظم اس وقت کے، جناب پتہ نہیں کیا ٹرمپ سے لے آئے، تو تحفے میں دیا مقبوضہ کشمیر، اور آدھا گھنٹہ کھڑے ہونے کی سزا دی پوری قوم کو، اور اس کے بعد غائب ہو گئے. تو یہ جو انڈیا ہے اس کو فیٹ آف کی کہانی کون مانتا ہے؟ وہ امریکہ ہے، آئی ایم ایف ہے، امریکہ ہے، وہ ان کی نظر میں ہے ہی نہیں یہ ایشو. یہ بس ایک آدھی سٹوری آ گئی، بات ہو گئی، نہ وہ مانتے ہیں نہ وہ سنتے ہیں، اور انڈیا کو پرواہ بھی نہیں ہے، کیونکہ ان کو یہ پتا ہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں امریکہ ہمارے ساتھ ہے. جیسے ہی بات ہوتی ہے وہ چائنا کے اوپر وائلیشنز کے کوسچن اٹھ جاتے ہیں کہ بھئی وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. بس اس پروپیگنڈے کی دنیا میں ہمارا تو اپنا پازیٹیو پروپیگنڈا بھی نہیں ہے دنیا میں. ہمیں اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے، ہم دشمن کے اوپر رکھیں توجہ ضرور رکھیں، لیکن ہمارا جو پازیٹیو بات ہے ہم اس کے اوپر اجاگر کریں. ہمارے لوگوں کو، اینالسٹوں کو اس طرف آنا چاہیے کہ بھئی یہاں سے ہم نے کیا کوشش کی ہے. ہمیں جواب میں ہمارے جو ڈپلومیٹس جاتے ہیں دنیا کے پاس، ڈوزیئر ہم نے بھجوائے، کیا ہوا؟ کل بوشن پہ کوئی ملک بولا کہ انڈیا کا جاسوس تھا جناب، بڑا برا کیا اس نے آ کے پاکستان میں دہشت گردی کی؟ کوئی ایک ملک نہیں بولا، سارے ایک ہو جاتے ہیں، اور اس میں مسلمان ملک بھی شامل ہے. بالکل ایسے ہی ہے. جی ایاز صاحب. دیکھیے اب ظاہر ہے انٹرنیشنل لیول پہ کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں، پھر نیکسس ہوتا ہے بڑے ملکوں کا. یو این میں بھی آپ دیکھ لیں وہ ویٹو پاور جن ملکوں کے پاس ہے، وہ جتنا مرضی بڑا ایشو ہو جائے ان میں سے ایک کو ویٹو کر دے، بس سارا معاملہ ہی ختم ہو جاتا ہے. انڈیا تو ظاہر ہے اس کی ہیجمنی کا یہ عالم ہے کہ آپ کرکٹ میں دیکھ لیں نا کہ آئی سی سی کو انڈین کرکٹ کاؤنسل کہا جاتا ہے، وہ بالکل انڈیا جو چاہ رہا ہوتا ہے اس کے مطابق چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. ایشین کرکٹ کاؤنسل تو خیر بہت نیچے رہ گئی، اب اس کا تو ذکر بھی نہ کریں، میں انٹرنیشنل لیول پہ بات کر رہا ہوں. انڈیا تب کینیڈا کی طرف سے میں سمجھتا ہوں وہ بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا جب کینیڈین پرائم منسٹر نے ریئیکٹ کیا وہاں جو سکھ ٹرانسما قتل ہوا. امریکہ اور پھر آسٹریلیا کی طرف سے بھی اس کی تصدیق کی گئی کہ جی بالکل ٹھیک ہے، یہ انڈیا اس طرح کے کام کر رہا ہے. ہوتا یہی ہے. میں آپ کو تھوڑی اس سے ہٹ کے مثال دوں کہ آپ کو فلمیں جب وہ دیکھتی تھی نا، اسپیشلی پرانے زمانے کی جو فلمیں ہوتی تھی، تو اس میں ایک ویلن ہوتا تھا، وہ سارا پوری فلم وہی چلا رہا ہوتا تھا، پورا شہر چلا رہا ہوتا تھا یا پورا ملک چلا رہا ہوتا تھا، ایک ایک چیز اس کے اشارے پہ چل رہی ہوتی تھی. لیکن پھر ظاہر ہے کہیں نہ کہیں غلطی ہو جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا نے وہ جو پاکستان میں کر رہا تھا را کے تھرو کاروائیاں، وہ تو ظاہر اگنور ہو رہی تھی، دنیا نے کیوں اس پہ توجہ دینی تھی کہ جی پاکستان ایک غریب ملک ہے، اس میں کچھ ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے ہوتا رہے، ہمیں کیا فرق پڑتا ہے. وہ اتنی بڑی ایک منڈی ہے انڈیا، اس سے ٹریڈ کر رہی ہے اس لیے. لیکن جب وہ کینیڈا، امریکہ اور یورپ میں جا کے یہ جب کاروائیاں کرنا شروع ہوا ہے نا، تو ظاہر ہے وہ اپنی طاقت سے زیادہ اس نے اپنے آپ کو سمجھ لیا ہے کہ اب میں پوری دنیا میں کہیں بھی کاروائی کر سکتا ہوں. تو میرا خیال ہے اسی طرح کی چیزوں سے پھر ڈاؤن فال بھی شروع ہوا کرتا ہے. اور آپ صرف مسلمانوں کی بات نہ کریں انڈیا میں، باقی اقلیتوں کو بھی دیکھ لیں، کرسچنز ہیں اور ایون سکھوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے. اب تو خیر دنیا میں بھی اس نے مارنا شروع کر دیا ہے. تو اس لیے انڈیا وہ ظاہر ہے ہندوتوا تو جب نریندر مودی صاحب آ گئے تھے تو اس کے بعد ہی سمجھ آ گئی تھی
کہ وہ کس نظریے کے تحت آئے ہیں اور کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں اس ملک کو. ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ ہم بات کیوں نہیں کر سکتے, روز کشمیر پہ بات نہیں کر سکتے, فلسطین میں جو کچھ ہو گیا اس پہ ہم نے کتنی بات کی ہے, اور ہمارے اپنے مسائل ہماری جان نہیں چھوڑتے. مطلب وہ اتنے گمبھیر ہو چکے ہیں, اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ وہ اس طرح کی چیز پہ بات کرنا مطلب ظاہر ہے وہ ونس ان اے بلو مون ہو سکتا ہے. ایک ضمنی سوال, کیا یہ اتنا ہی آسان ہے کہ آپ کسی بھی دوسرے ملک میں جا کر ایک دہشت گرد تنظیم بلڈ کر سکتے ہو اور وہاں پر اپنا فنڈ جنریٹ کر سکتے ہو اور پھر اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہو؟ کیا یہ اتنا ہی آسان ہے؟ جو طاقتور ملک ہوتے ہیں نا وہ ان کے لیے اتنا ہی آسان ہوتا ہے. امریکہ نے پوری دنیا میں یہ کر کے نہیں دکھایا آپ کو. امریکی CIA کہاں کہاں جا کے مار نہیں کرتی رہی. انڈیا بھی غالباً وہ انڈین گورنمنٹ یہ سمجھنا شروع ہو گئی ہے کہ ہم اب دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہیں, کیونکہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت سو کالڈ وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں, سب سے بڑی سیکولر اسٹیٹ سو کالڈ کہتے ہیں. تو وہ شاید سمجھ رہے ہیں کہ اب جو CIA کا اختیار تھا وہ ہم نے لے لیا اور ہم نے ہی آگے دنیا چلانی ہے. اس طرح نہیں ہوگا. آپ یہ ویسٹ کو بھی سوچنا پڑے گا کہ اب اس کو چائنا کو کاؤنٹر کرتے کرتے آپ اتنا بڑا مینس سے کریٹ کر رہے ہیں جو الٹیمیٹلی آپ کو ڈسنا شروع ہو گیا ہے. تو ظاہر ہے وہاں پہ تھنک ٹینک سوچ تو رہے ہوں گے لیکن ٹائم لگتا ہے ریئیکٹ کرنے میں, کیونکہ ٹریڈ بہت بڑی ہے. بالکل جی, اور یہی وجہ بڑی ہے جس کی وجہ سے سفر بھی کرتے ہیں اور ان کو برداشت بھی کیا جا رہا ہے. برداشت کیا, اپنے اپنے مفادات ہیں اور دنیا کے بھی مفادات انڈیا کے ساتھ جڑے, اس لیے شاید بھارت کو کھلی چھوٹ ہے. بریک لے رہے ہیں ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے. یہی سوال فیصل صاحب, الیاس صاحب کا ٹیک لیں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. فیصل صاحب, بھارت میں پروان چڑھتی انتہا پسندی, عالمی برادری کب جاگے گی, کب اسے لگے گا کہ بھارت واقعی مظالم کی انتہا ہے, اقلیتوں کی زندگی تنگ ہے, اور جس طرح سے دوسرے ممالک میں بیٹھ کر دہشت گرد تنظیموں کو پروان چڑھانا, کیا آپ کو لگتا ہے کبھی اس پر دنیا ایکشن لے گی؟ لیکن اگر آج کی جو صورتحال ہے اس میں پوچھے تو نظر نہیں آتا. اس وقت دنیا میں دو بڑے دہشت گرد ملک ہیں, ایک اسرائیل اور ایک بھارت. اور یہ ملک ایسا لگتا ہے یہ کسی نہ اخلاقیات کو مانتے ہیں, یا نہ کسی عالمی جو اخلاقی اقدار ہوتی ہیں نہ اس کے ان میں پاسداری نظر آتی ہے. اور یہ بالکل ایک جو ہے نا جنونی اور مذہبی انتہا پسند جو ہوتے ہیں, اس وقت جنونیت اور مذہبی انتہا پسند کہیں پرموٹ ہو رہی ہے کہ اگر پروان چڑھ رہی ہے تو بھارت میں بھارتی حکومت, عوام نہیں لیکن بھارتی حکومت اس کو پروان چڑھا رہی ہے, اور اسرائیلی حکومت جو ہے اس کو جو ہے پروان چڑھا رہی ہے. اور یہی صورتحال رہی تھی جو حماس نے اسرائیل پہ کیا, یہاں بھی اسی طرح کی پہ جو ہے وہ تنظیمیں پیدا ہوں گی, اور اس بھارتی جو مظالم میں جو بالکل ہر چیز کو جو حد کو جو ہے وہ پار کر چکا ہے, اسی طرح پھر وہ وہاں پر جو ہے وہ جواب دینا شروع کریں گے. کوئی ظلم جو ہے وہ اتنا زیادہ چل نہیں سکتا, ظلم کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے, لوگوں کے برداشت کی اور صبر کی بھی جو ہے وہ ایک حد ہوتی ہے. ویسے ایاز خان صاحب نے کہا کہ وہاں سے مسلمان متاثر نہیں ہو رہا, وہاں پہ عیسائی بھی متاثر ہو رہا ہے, وہاں سکھ بھی متاثر ہو رہا ہے, مسلمان تو بہرحال ہو ہی رہے متاثر. اور اس کی اب غنڈہ گردی اور دہشت گردی اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ دنیا کے باہر کے ملکوں میں نکل کے جو ہے وہاں پہ جو ہے وہ حملے کر رہا ہے. کینیڈا میں ایک سکھ تو نہیں 2 سکھ مار دیے, اب جو امریکی سفیر کا وہاں پہ اشر کیا وہاں کے سکھوں نے, اور بتایا کہ یہ بھارتی حکومت اس میں براہ راست جو ہے ملوث ہے. گردوارے سے وہاں کے امریکی سفیر کو جو ہے واپس جو ہے جانا پڑا کہ مزید سکھوں کو یا قتل کرنا چاہتے نہیں, کہ اس کی جو دہشت گردی کی جڑیں وہ پوری دنیا کے اندر پھیل چکی ہیں. اب اس کو دہشت گردی کو جو ہے آپ محبت سے, بھائی چارے سے, بات چیت سے نہیں روک سکتے. اس کو روکنے کے لیے بھی جو ہے اب دنیا کو جو ہے وہ طاقت کا جو ہے وہ استعمال کرنا پڑے گا. لیکن اگر آپ طاقت کا استعمال نہیں کریں گے تو اس کی دہشت گردی جو ہے بالکل ایک صفاقیت کی حد تک جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی. اب اس کا نشانہ صرف کشمیر کے عوام نہیں ہے, اس کے نشانہ پوری دنیا میں پھیلے پہ جو ہے وہ معصوم لوگ ہیں. اس کو روکنا پڑے گا پوری قوت کے ساتھ, اور اس کا معاشی بائیکاٹ کرنا پڑے گا. لیکن کیسے کریں گے؟ وہی بات کہ دنیا کی بڑی منڈی ہے. وہی بات اگر یہ مسلمانوں پہ ظلم کرتا ہے تو مسلمان ملک بھی جو ہے وہ مظلوم مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے اس ظالم بھارت کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں. دنیا میں اگر بھارت کو کوئی لڑکار رہا ہے تو صرف پاکستان وہ ایک واحد ملک ہے جو بھارت کو جو ہے لڑکار رہا ہے. اب آپ کو ایک ایسا کنسورشیم بنانا پڑے گا, ایک ایسی جو ہے جو اس غنڈہ گردی کو, یہ جو بھارت کا جو پلان تھا, یہ امریکہ کا جو پلان تھا کہ یہاں سے بھارت سے کوریڈور شروع ہوتا, سعودی عرب اور سے ہوتا ہوا, یورپ سے ہوتا ہوا جو یہ اسرائیل تک جا رہا تھا, یہ پلان کیا ہے؟ اگر اس پلان پہ عمل درآمد ہو جائے تو اس بھارت کی غنڈہ گردی کی جڑیں کہاں تک پھیل جائیں گی. یہ جو کوریڈور ہے یہ بھارت کی غنڈہ گردی کی جڑیں
جو اسرائیل تک جائیں گی، اس کے اطراف میں جتنے بھی ملک آئیں گے ان کو جو ہے نیست و نابود کرتے ہوئے جائیں گی. تو جو ممالک اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، چاہے پاکستان ہے، چین ہے، روس ہے، ان کو اس پہ سوچنا ہوگا. اگر آج نہیں سوچیں گے تو ان سب کے لیے جو ہے وہ آنے والا کل جو ہے مشکل ہو جائے گا. جی الیاس صاحب. دیکھیں جی، یہ تو بالکل ہے. اس کے بارے میں دیکھ لیں، بھارت کی جانب سے جو فنڈنگ بھی کی جاتی رہی، پاکستان میں جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے، وہ بارڈر کے پار بیٹھ کے ان سے کیا کہتے ہیں، جو لاہور میں بلاسٹ ہوا، اس کے علاوہ افغانستان میں بیٹھ کے، دبئی میں بیٹھ کے، ادھر بیٹھ کے پلاننگ ہوتی رہتی ہے کہ باہر کے ملک. اس بارے میں انہوں نے ڈوزیر بھی بھیجا، اس کے بارے میں پاکستان کی جانب سے تو اس پر بولا گیا، کافی اس پر شکایت کی گئی، اس تمام ثبوت بھی دیے گئے. لیکن وہ یہی بات آ گئی کہ بھارت اب اپنا پہلے کشمیر پہ پھیلایا، پھر اپنے اقلیتوں پر سارا کرتے رہے. ان کے جو دہشت گرد ہیں، RSS جو ایک تنظیم ہے، بالکل ان کی وہ بالکل دہشت گردی کرتے ہیں، ان کو کوئی نہیں یعنی کہ کہا جاتا. دنیا بھر میں اس بارے میں مشہور ہے، کوئی کسی نے اس کے بارے میں مذمت بھی نہیں کی. نہ صرف ملک میں کرتے ہیں، بھارت میں اقلیتوں پر کی جاتی ہے، مسلمانوں پر کی جاتی ہے، عیسائیوں پر کی جاتی ہے، بلکہ دوسرے باہر کے ملکوں میں بھی جو دہشت گردی کی جا رہی ہے. اب کینیڈا نے تو شور مچایا، پاکستان کی جانب سے شور مچایا، لیکن جو دوسرے ممالک ہیں وہ اس میں خاموشی اس لیے اختیار کر کے بیٹھیں کہ ان کے سٹیکس ہیں بزنس کے، تو ظاہر ہے وہ کاروبار کے لیے تو وہ کبھی نہیں چیخیں گے. تو لیکن اس کے لیے وقت کی ضرورت ہے، اس کو بار بار ہیمرنگ کرتے رہنا چاہیے. اب تو اس کے بارے میں ہے کہ ان کو پتہ چل گیا کہ جو منی سپلائی، جو کریڈٹ لائن فنڈنگ وغیرہ ہو رہی ہے، تو اس پر دیکھنا چاہیے، اس کو کرنا چاہیے، کیونکہ اس کی جانب سے جو بڑے ممالک ہیں ان کی جانب سے اس کو سپورٹ ہے، اس لیے اس کو کچھ کہا نہیں جاتا، کیونکہ اگر کوئی ایسی بات آئے گی تو پریشر آ جائے گا اس ملک پر. چلے حماد صاحب، ایک لاسٹ کویسچن آپ سے. آپ کی رپورٹ میں جو خیراتی سرگرمیوں کا ذکر ہے کہ اس کی وجہ بنا کر لین دین کی ایک پیچیدہ نیٹ ورک کے ذریعے انتہا پسند تنظیموں نے ایک گٹھ جوڑ بنا رکھا ہے، تو یہ کس قسم کا نیٹ ورک ہے اور اس سے کیا فائدہ لیتے ہیں یہ؟ جی، اس میں مختلف قسم کے جو ہے کاروبار انہوں نے وہاں کیے ہوئے ہیں، جس میں یہ لابیسٹ بھی ہیں، یہ ڈونیشنز بھی اکٹھے کر رہے ہیں، یہ کووڈ کے نام پہ بھی ڈونیشنز اکٹھے کرتے رہے ہیں. اس کے علاوہ یہ مختلف ان کی ناموں پہ یہ کرتے رہے ہیں اکٹھے، اور بعد میں جو ان کے لنکس دیکھے جاتے ہیں ان آرگنائزیشنز کے، خاص کر ان تنظیموں کے جو US میں آپریٹ کر رہی ہیں، یہ تمام کے تمام RSS افیلیٹس جو انڈیا میں بیسڈ ہیں وہاں جاتے ہیں. کئیوں کی ویب سائٹ پہ RSS کے جو ہیں کیا کہتے ہیں آئیڈیالوجی کے بارے میں لکھا ہوا ہے، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو لنک کرتی ہیں ان کو، اور یہ اس طرح چل رہا ہے. صحیح. ظاہر ہے یہ پھر انتہا پسند تنظیمیں جن کا ایک باقاعدہ گٹھ جو اور جس کی وجہ سے پھر یہ کسی بھی ملک میں ان کا اپنا ایک نیٹ ورک اور یہ جس طرح سے کام کرتے ہیں. پاکستان نے بھی بہت سارے ایسے ثبوت دنیا کے سامنے رکھے ہیں ڈوزیر کی شکل میں، لیکن بات وہی ہے کہ دنیا کے اپنے مفادات ہیں، اور خاص طور پر جب ہم معاشی مفادات کی بات کرتے ہیں تو اس لیے وہ انڈیا کے ساتھ کسی قسم کی لڑائی مول نہیں لے سکتے. لیکن ایک بات کہ ان کو فیکٹ پر بات کرنی چاہیے، انڈیا اور اسرائیل ابھی فی الحال ایک جیسے ممالک ہیں جو دہشت گردی میں بھی آگے ہیں، جو ظلم کرنے میں بھی آگے ہیں. تو ان میں کوئی فرق جو دنیا ہی ان کو جگا سکتی ہے وہ ضرور ہونا چاہیے. ایکسپرٹس کیا کہتے ہیں اس بارے میں وہ آپ نے جان لیا. آج کی ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے. اللہ حافظ.